جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا طلب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا تیری دعا ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے تیری دعا ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں جو حکم امت کے تیرے لب پر جو حکم امت کے تیرے لب پر درِ نبی پر یہ عمر بیتے درِ نبی پر یہ عمر بیتے اور مجھ پہ لطف دوام ایسا درِ نبی پر یہ عمر بیتے پہ لطف دوام ایسا مدینے والے کہیں مقامی مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پہ قیام ایسا مجھے تو دیکھو وہ بے طلب ہی نہ میرا کوئی عمل ہے ایسا نہ میرا کوئی عمل ہے ایسا نہ میرا کوئی ہے کام ایسا درِ نبی پر یہ عمر بیتے وہ لطف ہے وہ مجھ پہ لطف ہے تمام ایسا بلال تجھ پہ نثار جاؤں کہ تجھ کو نبی نے خود بلایا
माशाल्लाह, ये तब की बात है कि जब हमारे नबी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से विसाल पा चुके थे, विसाल फरमा चुके थे, तो हमारे हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु मदीना मुनव्वरा छोड़ गए थे। तो फिर एक दफ़ा हमारे प्यारे नबी ने उनके खाम में तशरीफ लाए और उनसे ये कहा कि ऐ बिलाल, ये कैसी बेवफाई है, ऐ बिलाल ये कैसी बेवफाई है, तू तो हमसे मिलने भी नहीं आता। तो किसी शायर ने इस शेर को क्या खूब लिखा है, सुनिए और अपना ईमान ताज़ा कीजिए। बिलाल तुझ पे निसार जाओ कि खुद नबी ने है तुझे बुलाया, बिलाल तुझ पे निसार जाओ कि खुद नबी ने तुझे बुलाया, नसीब हो तो नसीब ऐसा, नसीब हो तो नसीब ऐसा, गुलाम हो तो गुलाम ऐसा। एक मतलब सब सुभान अल्लाह के भाई इधर है, मुझे वासिम कह दिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह है जितने कलू खिरत के दावे है सब उनकी किरत सफर में गुम है, जितने किरत के दावे सब उनके करते सफर में गुम है, कोई भी अब तक समझ न पाया, कोई भी अब तक समझ न पाया मुस्तफा का मुकाम ऐसा, कोई भी अब तक समझ न पाया मुकाम ऐसा। नमाज एक साहब जब पढ़ाए तो अंबिया रसूल बोले, जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ाई तो सुबह सब अंबिया रसूल क्या बोले, नमाज हो तो नमाज ऐसी, नमाज हो तो नमाज ऐसी, इमाम हो तो इमाम ऐसा, दरे नबी पर ये उम्र बीते मुझ पे लुत्फे तमाम ऐसा। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, ये मोहम्मद ज़ैन मोहम्मद ज़ुल्करनैन।